मुफ्ती अब्दुर्रहमान आबिद, इस्लामिक स्कॉलर। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। मुसलमान मुआशरे में किताब व सुन्नत की तालीम से दूरी की बिना पर गैर मुस्लिम अक़वाम के कल्चर से मुशाबत को पसंद करने की बिना पर एक बहुत बड़ी ख़राबी ये आ गई है कि वो दिल लगी के लिए, दिल बहलाने के लिए मिज़ाह के तौर पर 1 अप्रैल को दूसरों को बेवकूफ़ बनाते हैं, मुसलमान भाइयों को, और उनको एक गलत ख़बर देकर तंग करते हैं और परेशान करते हैं। इस्लाम में कतअन इसकी गुंजाइश नहीं है। मुसलमान को ये अमल हरगिज़ ज़ेब नहीं देता, क्योंकि इसके अंदर कई अल्लाह की और अल्लाह के रसूल के फ़रामीन की मुखालफतें हैं और बड़ी बड़ी ख़राबियाँ हैं। उनमें से सबसे बड़ी ख़राबी झूठ बोलना है, क्योंकि अप्रैल फूल किसी को दिल लगी के तौर पर, मजाक के तौर पर भी किसी के साथ झूठ बोलना ऐसे ही झूठ है जैसे हकीकत में किसी के साथ झूठ बोलना है, और ये उतना ही बड़ा गुनाह है जितना हकीकत में झूठ बोलना गुनाह है। और झूठ बोलना समुरा बिन जुंदुब रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत में है, लंबी हदीस है सही बुखारी में। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन से फ़जर की नमाज के बाद अक्सर पूछा करते थे कि तुम में से किसी ने ख्वाब देखा है? अगर ख्वाब देखा होता तो सहाबा बयान करते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी ताबीर फरमाते। तो एक दिन सहाबा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, किसी ने तुम में से ख्वाब देखा है तो बयान करो। उन्होंने कहा, हम में से किसी ने ख्वाब नहीं देखा। तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन मैंने ख्वाब देखा है। फिर आपने वो लंबा ख्वाब बयान किया। उसमें है कि 2 लोग मेरे पास आए, मुझे उठाकर अर्ज़ मुक़द्दसा वहाँ ले गए, और वहाँ मैंने बहुत सी चीज़ें देखी। उनमें से एक चीज़ ये देखी कि एक बंदा बैठा हुआ है और दूसरा बंदा उसके हाथ में एक कुंडा है छुरे जैसा तेज़, वो उसकी बाछ में डालता है और कान तक, गर्दन तक चीर देता है। फिर उसके नाक के नथने में डालता है और गर्दन तक चीर देता है। फिर उसकी आँख में डालता है और गर्दन तक चीर देता है। जब तीनों तरफ चिर जाती हैं तो फिर दूसरी तरफ वो उसकी बाछ में डालकर, नाक में डालकर, आँख में डालकर चीरता है। तो उतनी देर में पहली तरफ दुरुस्त हो जाता है और फिर वो पहली तरफ आकर फिर चीरना शुरू हो जाता है। आपने पूछा, मन हाउलाए, ये बदनसीब बदबख्त कौन लोग हैं? तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने कहा, चलिए चलिए आप आगे चलिए। बहरहाल आखिर में जब बताया तो उन्होंने कहा कि वो बंदा जिसको आपने देखा था, जिसकी बाछें, जिसका नाक और जिसकी आंख गुद्दी तक चीरी जा रही थी, ये वो बंदा था जो झूठ बोलता था, और उसका झूठ वो दुनिया के किनारों तक पहुंच जाता था। आजकल लोग सोशल मीडिया पर भी बहुत झूठ बोलना वो हंसी समझते हैं, मजाक समझते हैं, जबकि वो झूठ सारी दुनिया में फैल जाता है। और उन्हें प्यारे पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान अपने जहन में रखना चाहिए कि ये कितना बड़ा संगीन मामला है। और उन फरिश्तों ने कहा कि इस बंदे के साथ क़यामत तक यही होता रहेगा। फिर झूठ बोलने को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन की अलामत में से एक अलामत करार दिया है। आपने फरमाया, मुनाफिक की 4 अलामतें हैं, उनमें से एक अलामत है इदा हद्दसा कज़बा, जब वो बात करता है तो झूठ बोलता है। और ये भी फरमाया मदीने वाले इमाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इन्नल रजुला ला यकज़िबु हत्ता युक्तबा इंदल्लाहि कज़्ज़ाबन इय्याकुम वल कज़िबा। लोगों, अपने आप को झूठ से बचाओ, झूठ के करीब मत जाओ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलिमा पढ़ने वालों, क्योंकि ये झूठ इन्नल कज़िबा यहदी इलल फुजूर, ये गुनाह की तरफ ले जाता है। व इन्नल फुजूरा यहदी इलन नार, और ये झूठ, ये गुनाह बंदे को जहन्नुम की आग का ईंधन बना देते हैं। और प्यारे पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बंदा झूठ बोलता रहता है हत्ता कि अल्लाह के यहाँ कज़्ज़ाब ही लिख दिया जाता है। तो ये मामला बड़ा संगीन है।
اسلام نے صرف 3 موقعوں پر جھوٹ بولنے کی اجازت دی ہے مسلمان کو۔ ایک ہے 2 خاندانوں، برادریوں، لوگوں میں صلح کروانے کے لیے، دوسرا ہے میدان جنگ میں اللہ کے دشمنوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، اور تیسرا ہے زوجین کا آپس میں ایک دوسرے کی عزت کی حفاظت کے لیے۔ صرف ان 3 موقعوں کے علاوہ کسی موقع پر مذاق میں بھی، ہنسی میں بھی، دل لگی کے طور پر بھی جو ہے نا وہ اسلام مذاق کرنے کی اجازت نہیں دیتا ہے، جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تو ایک تو اس میں خرابی ہے کہ یہ جھوٹ ہے اور یہ بہت بڑا سنگین جرم ہے۔ دوسری خرابی یہ اپریل فول کے اندر یہ ہے کہ اس سے دوسرے مسلمان بھائی کو دکھ دیا جاتا ہے، تکلیف پہنچائی جاتی ہے، جس کو جھوٹی خبر دی جاتی ہے بے شک اپریل فول کے نام پر مزاح کے طور پر، مذاق کے طور پر، دل لگی کے طور پر دی جاتی ہے، تفریحی طور پر اس کو کہا جاتا ہے، لیکن اس کو ایک مرتبہ شدید دھچکا لگتا ہے جو اچانک یہ خبر سنتا ہے اور اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آج 1 اپریل ہے، تو وہ دھچکا لگتا ہے، اس کے اندر بھاگ دوڑ شروع ہو جاتی ہے۔ جب نتیجہ نکلتا ہے تو پتہ چلتا ہے یہ تو اپریل فول تھا، یہ تو جھوٹ تھا۔ تو یہ کسی کو دکھ پہنچانا، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان وہ ہوتا ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے، سلامت رہے۔ اور ویسے بھی ان الذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا، قرآن میں رب العالمین نے صاف کہا ہے جو بغیر وجہ کے ایمان والوں کو اور ایمان والیوں کو دکھ دیتے ہیں، تکلیف پہنچاتے ہیں، ان کے لیے بہت بڑا وہ گناہ اور بہت بڑا بہتان اٹھا رہے ہیں۔ اور تیسری اس کے اندر بہت بڑی خرابی یہ ہے کہ اس میں مسلمان کو دھوکہ دیا جاتا ہے، اور اسلام کے اندر کسی مسلمان کو دھوکہ دینا بہت بڑا جرم ہے۔ دھوکہ تو کسی کافر کے ساتھ بھی کرنے کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ یہ جائے کہ ایک مسلمان کے ساتھ دھوکہ دیا جائے، اس کو دھوکہ دے کر پریشان کیا جائے، اس کو تکلیف پہنچائی جائے، اس کو دکھ کے اندر مبتلا کیا جائے۔ اور ایک خرابی اس اپریل فول کی اس خباثت کے اندر یہ ہے کہ یہ غیر مسلموں کی نکالی ہے، غیر مسلموں کا کلچر ہے، یہ غیر مسلموں کی تہذیب ہے، اور اسلام غیر مسلموں کے کلچروں، تہذیبوں، ان کے طریقوں کو اپنانے کی قطعاً اجازت نہیں دیتا۔ ایک حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، صحیح مسلم میں ہے، عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما وہ آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، انہوں نے زرد رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر کہا کیا تجھے تیری ماں نے حکم دیا یہ لباس پہننے کا؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی دھو دوں یہ؟ وہ فوراً سمجھ گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ناپسند ہے۔ آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ ان کپڑوں کو اتار کر آگ لگا کر جلا دو، راکھ بنا دو ان کو۔ کیوں؟ فَإِنَّهَا مِنْ ثِيَابِ الْكُفَّارِ فَلَا تَلْبَسْهَا، یہ کافروں کے کپڑے ہیں، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والا ہے، تجھے زیب نہیں دیتا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے کلچر کو چھوڑ کر تو کافروں کے جو ہے نا وہ طور طریقے کا نمائندہ بن کر دنیا میں کھڑا ہو، یہ تجھے زیب نہیں دیتا، اس کو جلا دے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ حکم دے رہے ہیں، اور آپ نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہے۔ ان ساری خرابیوں کی بنا پر میں اپنی تمام مسلمان قوم سے، تمام بھائیوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ ان خرابیوں کی بنا پر اس رسم کو اپنے ملک سے مکمل طور پر اس کا بائیکاٹ کریں، اس کو ختم کریں، اور اس کے جو ارادے اور پروگرام بنا رہے ہیں ان کو بھی یہ میری نصیحت پہنچائیں اور ان کو ڈرائیں اللہ سے اور ان کو روکیں، تاکہ مسلمان معاشرے کے اندر جو ہے نا وہ غیر مسلم کا کلچر ختم ہو اور مسلمان اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری والی جو ہے نا وہ مسنون زندگی اختیار کریں، وہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانیوں والی غیر مسنون زندگی سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اللہ سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں۔